बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पॉलिटिकल इकोनॉमी का प्रोग्राम दादा पोतो शो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर। मैं हूँ आपके साथ आपका मेज़बान वसीम अहमद, और इस प्रोग्राम में हमारे साथ हमारी रहनुमाई के लिए दादाजी मौजूद होते हैं। कैलेंडर पर 14 जून साल 2022 और आज मंगल का दिन। यकीनन उसी पाक परवरदिगार के लिए तमाम तारीफ़ें जो तमाम जहानों का रब है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर बेशुमार दुरूद व सलाम। पॉलिटिकल इकोनॉमी के प्रोग्राम दादा पोतो शो का आगाज़ हो चुका है। खबरों और उन पर तबसरों के लिए दादाजी को शरीक गुफ्तगू करते हैं। दादाजी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। दादाजी क्या हाल है? अल्लाह का बड़ा करम है, उसकी बड़ी इनायत नवाज़ हैं कि हम आपकी खिदमत बेशक बेशक। ट्विटर पे आप जो है ना मैं बंद कर दिया, बंद कर दें इसको। खबरें जो है खबरें खुल गई। शुरू करो खबरें। जी बिल्कुल जी, बिस्मिल्लाह। आईटी के एक्सपोर्ट्स जो है एनर्जी क्राइसिस की वजह से उन्हें बड़ा डिप लगने का खतरा पैदा हो गया है। नहीं, आईटी की एक्सपोर्ट, आईटी ने सॉरी टेक्सटाइल की एक्सपोर्ट में टेक्सटाइल की एक्सपोर्ट्स को, आईटी को तो लैपटॉप पे होती है, और लैपटॉप से पावर जाने का कोई फर्क नहीं पड़ता भाईजान। सीधी सी बात, जो बात है वही करनी चाहिए। बजट में आईटी को ही ज़ाहिरा फायदा मिला है। क्या मिला? आईटी के यार एक यूथिया ने की जी, उन्होंने ना व्हाट्सएप ग्रुपों के अंदर ये घुमा घुमा के मिंज कट दी, मत मार दी कि ये जो इनकी प्रोसीड्स हैं हमारी यूट्यूब की या दूसरी अर्निंग है उन पे 30% लगने लगा। अच्छा जी, आपको भी बताया था, मैंने कहा था चेक करो। ऐसी कोई बात नहीं है। मैंने फिर चेक किया उस बंदे से हाँ। जो बजट बनाने में शामिल था, और चेक भी उस वक्त किया जब के चल रही थी, तकरीर चल रही थी जी। उसने कहा खुदा का खौफ करे, ऐसी बात करे जो फिजिबल हो, जो पॉसिबल हो। ये पॉसिबल ही नहीं है। ठीक है, हमने राह जाते क्यों पंगा लेना है। और दूसरी बात ये है कि ये सारे जो हमारे यूट्यूबर हैं, इसका मतलब है उनको हम अपने पीछे डाल लें। आप दादे हो, सठिया गए हो कि सतरे बतरे गए हो। मैं कहा यार वो फरमाइश इतनी खौफनाक आ रही है, गुबिस्ती की थी उन्हें। मैं कहा यार बच्चे परेशान इतने खौफनाक है, उन्हें कहा प्रोपेगेंडा कर रही है। उसकी निस्बत आईटी को सहूलियात दी गई जी, उलट किया गया। बिल्कुल ऐसे ही जैसे इस वक्त यूथिये गुज़िश्ता 24 घंटे बल्कि 48 घंटे ये प्रोपेगेट कर रहे हैं। और मैं देख रहा था कि हकीकत टीवी ने तो एक व्लॉग भी कर दिया इसके ऊपर कि चाइना ने कह दिया पैसे वापस दो, कि चाइना ना वड़ी तो पैसे काट। हालांकि बात बिल्कुल उसके 180 डिग्री उलट हुई है। और यूथिये ओए छोटे बुजदार, ये यूट्यूब वाला जो है ना हकीकत टीवी वाला, ये बुजदार का छोटा भरा लगता है। और छोटे बुजदार वो यार वो अपना जो आपका हम जमात यूथिया है, मतलब यूथिया साहब हैं जनाब औरिया मकबूल जान साहब, वो उसका वीलॉग ही देख लेता। उसने $2 बिलियन को ज़रब दी है 200 से, इसका मतलब 4 खरब रुपया हो गया जी, यानी 400 अरब रुपया उसने व्लॉग कर दिया भाई। 4 खरब रुपया पाकिस्तान के ऊपर निछावर कर दिया चाइना ने। वो उससे ही बात कर लेते। मेरा ख्याल है लगता है उनका भी यू टर्न का वक्त आया। लेकिन जैसे ये 180 डिग्री झूठ बोलते हैं ना, हाँ, इसे पंजाबी में कहते हैं गिट्टे बन के झूठ बोलना। गिट्टे गुट्टे तो मेरा मतलब पता नजर ही नहीं आते ना। यार इतना झूठ, बिल्कुल उलट झूठ। खुदा का खौफ करो, कोई शर्म करो। वैसे तुम्हें आनी तो नहीं है, तुम इंतहाई आला दर्जे के बगैर बेशर्म लोग हो यार, तुम्हें शर्म क्या आनी यार। लेकिन बंदा कोई चीज करते हुए कोई ऐसी बोले कि मतलब एक यूथन मेरे से भिड़ी हुई थी कल, उसने कहा कि इस्लामाबाद मेट्रो जो है वो तो इमरान खान ने बनाई है। शुक्र उसने ये नहीं कह दिया कि मैं भी इमरान खान की वजह से ही हूँ। नहीं, वो तो है यूथन तो वो इसलिए है। मैं को हंस पे, मैं कहा अच्छा वो सारी इमरान खान ने बनाई है, अब इफ्तिताह करके अपना नाम लगवाता फिर रशबाश। लेकिन एक बात काबिल सताइश है, इंसान झूठा हो तो इसी लेवल का हो, इसी लेवल को रज के झूठ बोले, लेवल यही होना चाहिए, दलेरी के साथ झूठ बोले, इसे कहते हैं लेवल। वो लड़के नहीं कहते भाई का लेवल चेक कर। मैं उस यूथन के ना पे गया, वो ATV खैबर में काम करती है, ठीक है, कोई पश्तो का चैनल है हमारा, और वहां पे उसने लिखा हुआ एक्टर एट ATV खैबर पख्तूनख्वा। वो एक और एक्टर भी तली गई है। नहीं तो उनका झूठ बोलना तो बनता है ना। एक और एक्टर भी तली गई है। बीबी साड़ियां ते हाँ वाई ने
ہم نے تو اللہ تعالیٰ سے کہا تھا کہ یہ جنہوں نے ہمارے خلاف بد زبانی کی ہے انہیں رسوا کر یا ہماری کردار کشی کی ہے اس کے لیے تو کافی ہو جا. ٹھیک ہے, تو وہ اسلام آباد والی بی بی جیڑی چوری دے کالم بیچ دی پھڑی گئی سی, چوری دے کالم لے کے چھاپ دی پھڑی گئی سی, 2 تھیں. ٹھیک ہے, ان میں سے ایک تو گئی ہے رڈار میں آ, اور اتنی دیدہ دلیری کے ساتھ گالیاں بک رہی تھی. اس کا خیال تھا کہ جس طرح وہ بکواس کر سکتی ہے میرے جیسے کسی صحافی کے خلاف یا مریم نواز جیسے کسی سیاستدان کے خلاف بھونک سکتی ہے, اسی طرح وہ کارپوریٹ سیکٹر میں بھی جے ایس کے خلاف بھونک سکتی ہے. ان کے پاس تو پوری لیگل ٹیم ہوتی ہے. انہوں نے جناب ادھر سے پکڑ لیا ہے. اب آپ کو ٹاؤں ٹاؤں کی آوازیں آنا شروع ہوں گی. اب انہوں نے گردن سے پکڑ لیا. انہوں نے کیا کیا کہ یہ ہمارے جے ایس بینک کی کریکٹر اسیسینیشن ہو رہی ہے, اس کے پیچھے کون ہے؟ اس کے پیچھے ہمارے کزن ہیں, پھپھو کے پتر ہیں, لیکن وہ کرا کس کے ذریعے چل رہے ہیں؟ وہ ان کریکٹر کے ذریعے کروا رہے ہیں. پھاڑ لیا انہوں نے وہ سارے ثبوت جا کے ایف آئی اے کو دیے. ایف آئی اے نے وہ جس بندے نے ان کی خدمات لی تھیں اس کو تو کیا نوٹس اور کہا کہ ان کو بھی بلاؤ. انہوں نے کہا جی آپ پہ بلا لو. انہوں نے, میرا خیال ہے جب آپ یہ پروگرام دیکھیں گے تو ان کو بھی نوٹس سرو ہو چکا ہوگا. یہ آزادی اظہار کا مسئلہ نہیں, ایک چلتا ہوا مالیاتی ادارہ اس کے خلاف آپ بھونکنا شروع کر دیں. اور آپ کو پتہ ہے درید شنید جو ہیں, شنید اور درید 2 ہیں نا آپا سلطانہ صدیقی کے صاحبزادگان, ٹھیک ہے نا, بس ان کی اور علی جہانگیر صدیقی کی آپس میں لڑائی ہے. بھائی ہم تو صرف بتا دیتے ہیں کہ یہ دونوں کزنوں کی آپس کی لڑائی ہے. عباس ٹیکسٹائل اور عباس سیمنٹ اور وہ سارا معاملات شوگر مل وغیرہ ہے, اس کے کنٹرول کا مسئلہ ہے. ٹھیک ہے, تو ہم دور سے بیٹھے تماشا دیکھتے ہیں, اس پہ کوئی تبصرہ آرائی نہیں کرتے. ان کی آپس کی خاندانی لڑائی ہے. کسی بھی دن کیا ہوگا کہ بہن جو ہے وہ بھائی کے پاس چلی جائے گی جی, یا بھائی جان میرے سے غلطی ہو گئی, تو بھائی نے کیا کرنا؟ بہن کو گلے لگا لینا. تو یہ معاملہ ان کی فیملی میں نپٹ جائے گا. بھائی آپ اور میں تلے جائیں گے تو ہمیں کیا ضرورت ہے اس میں پنگا لینے کی. میرے پاس بھی میں دساں کہ نہ دساں؟ بتائیں. میرے پاس بھی یہ خبر اور یہ معلومات بھجوائی گئی تھیں. ٹھیک ہے, اب چونکہ بھجوانے والی پارٹی کو پتا تھا کہ پیسے تو نہیں لینا, تو انہوں نے ایک بندے کی سفارش ڈلوائی کہ جن کا میں کہا نام موڑ سکوں. تو میں نے جو ان کو عرض کیا وہ میں نے آج پروگرام میں عرض کر دیا. میں نے کہا دیکھیں بہن بھائی کا مسئلہ ہے, ان کی اولادیں آپس میں لڑ رہی ہیں, کل کو معاملات خراب ہو جاتے ہیں ایسے لیول کے اوپر, اور اس کو کور کرنے کے لیے چلیں بھائی چل کے نا بہن کے گھر چلا جاتا ہے اور کہتا آپا جو آپ کہتی ہیں کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے نا, آپا نے گلے لگ جانا بھائی کے, اور 2 آنسو بہانے ہیں, بھائی نے 2 آنسو بہانے, لو جی آپس میں دونوں کی صلح ہو گئی. ہم ٹی وی کا ڈرامہ بن گیا. تو میں نے کہا آپ اور میں کہاں کھڑے ہوں گے اس وقت؟ ایف آئی اے کے دفتر کے باہر. ٹھیک ہے, تو میں نے پارٹی کو ٹہلا دیا یہ کہہ کے. انہوں نے کہا آپ دادا پوتا شو میں اس کو ذرا رگڑا. میں نے کہا سر حضور معافی دیتے ہیں, آپ کی بڑی مہربانی ہے. ٹھیک ہے, لیکن یہ بتائیے کہ اگر ہم اس وقت دونوں صف بصف اپنا نیب نہیں, وہ کون سی کورٹ, ایف آئی اے کورٹ کے باہر کھڑے ہوں دھوپ میں, تو کیا آپ کو اچھا لگے گا؟ تو انہوں نے کہا کہ نہیں دیکھیں ایسے نہیں, ایسا نہیں ہوگا. میں کہا نہیں پایا, میں بہت محتاط ہوں. جب سے ایف آئی اے نے ایک دفعہ بلا کے سمجھایا تھا, میں اس کے بعد پورا قانون پڑھ گیا ہوں اور حافظ ہو گیا ہوں اس کا. تو میں بہت محتاط ہوں. آپ کی بڑی مہربانی ہے, یہ گناہ مجھ سے نہ کروائیے. ٹھیک ہے, تو آپ جائیے. تو یہ ہے بھائی جان مسئلہ. تو ان کے بارے میں تو یہ پتہ چل گیا نا کہ وہ وصولی بھی کی ہے انہوں نے, اس کی بھی ڈاکومنٹری ایویڈنس آ گئی. تو وہ ایکٹریس نام نہاد ایکٹریس آپ سے جی نہیں, وہ نام نہاد ٹی وی تو یہ ٹلی سی, تو کراچی کا ٹی وی ہے نا, ہم سب ٹی وی جو ہے. ٹھیک ہے, ان کے معاملات خبروں پہ آ جائے واپس. اس طرح کے معاملات سے نا باہر رہنا چاہیے. ٹھیک ہے نا. ہاں, اب دیکھیں فرض کریں کل کو میر شکیل الرحمان کی اور ابراہیم
ان کے جو صاحبزادے ہیں جو اس وقت سارا معاملہ چلا رہے ہیں, ان کی کسی بات کے اوپر ہو جاتی ہے منہ ماری, ٹھیک ہے نا, اور اس کے بعد وہ دونوں ایک دوسرے کے سامنے آ جاتے ہیں, تو آپ کیا پوزیشن لیں گے یا میں کیا پوزیشن لوں گا؟ کوئی نہیں لیں گے نا, سائڈ پہ کھڑے ہو جائیں گے, کیونکہ باپ بیٹا ہے, باپ بیٹے کی کسی بھی وقت صلح ہو سکتی ہے, تو ہمیں پوزیشن لینے کی کیا ضرورت ہے؟ پوزیشن پہ اس معاملے میں لی جاتی ہے. میری بات سن لیجئے, سوشل میڈیا اگر آپ یوز کرتے ہیں تو یہ ضرور رکھیں ذہن کے اندر, پوزیشن اس معاملے میں لی جاتی ہے جہاں پہ دو فریقین ہوں, جہاں پہ ایک فریق کے اندر لڑائی شروع ہو جائے اس پہ پھر آپ بیک آؤٹ کا جائیں, پیچھے ہٹ جائیں. آج دوسرا پروگرام ہے, ہمارے کرنل ریٹائرڈ راجہ وسیم صاحب جو ہیں ان کے خلاف پولیس کا مقدمہ درج ہو گیا ہے. رائے صاحب نے نا ایک بڑی کمال دی گل کی تھی, کہتے یار میرے اوپر الزام لگا میں نے 20,000 روپیہ رشوت لی ہے, ٹھیک ہے, پیسے بداؤ پہلے. یہ میرے شان نہیں, آیا مزہ آیا. راجی ٹائم بہت کنزیوم کر لیا آپ نے اس واقعہ سنانے میں 2-4 واقعات تو میں نے سنانے ہوتے ہیں. نہیں دادا جی نہ کرے, بور ہو جاتا ہوں یار, بہت بوریت ہو رہی ہے. خالی اکانومی نہیں سنتی قوم, اسی کے لیے دادا پوتا شو اوپر نہیں جاتا. اچھا چلے بھائی جان, جنہوں نے ہمارا, میں ادھر بھی کہتا ہوں, جنہوں نے ہمارا یہ پروگرام بغیر دیکھے دیکھتے ہیں, اور ماشاءاللہ اس وقت آدھے سے زیادہ تعداد ایسے لوگوں کی ہے جو سبسکرائبر نہیں ہیں, جو اس کو مطلب 60% کے قریب ایسے لوگ اس کو دیکھتے ہیں جو اس کے سبسکرائبر نہیں ہیں. ہو سکتا ہے نہ جانے میں ایسا ہوتا ہو, بغیر جانے ایسا ہوتا ہو, تو پہلی فرصت میں ہمارا پروگرام جو ہے وہ آپ سبسکرائب کر لیں, ٹھیک ہے. وہ گھنٹی دا بٹن بھی دبا دینا, گھنٹی بھی دبا دینا, ہاں جی آہو. ہم آپ سے وہ جو شروع میں اور آخر میں لوگ کہا کرتے ہیں, ہم ایسا نہیں کہتے, لیکن جب لوگ دیکھ رہے ہیں, اب 60% لوگ ایسے دیکھ رہے ہیں کہ جنہوں نے سبسکرائب نہیں کیا ہوا, تو وہ اس کو سبسکرائب کر لیں, ٹھیک ہے. ہماری ذرا محلے میں ٹور بن جائے گی. خیر, یہ تو اللہ آپ کا بھلا کرے, یہ تو ایک بات ہو گئی. اب آپ چلیں اکانومی کی طرف. آپ مجھے کوئی کیلکولیشن بتا رہے تھے کہ اگر عالمی منڈی کے مطابق پٹرول کا ریٹ مقرر کیا جائے تو اس وقت کتنی پرائس ہونی چاہیے؟ پوری دنیا میں 202 ملکوں میں پیٹرول جس قیمت پر دستیاب ہے اس کی جب ہم اوسط لیتے ہیں تو اوسط, ورنہ برطانیہ میں 450 روپے لیٹر ہے اور ہانگ کانگ میں 566 روپے. اوسط قیمت پوری دنیا میں پیٹرول کی 280 روپے ہے. ایون اس وقت امریکہ میں 1 لیٹر پیٹرول کی قیمت $1.3 ہے, یعنی 1.3 کا کیا مطلب بنا, 260 روپے جی, ٹھیک ہے. اور اس کے بعد اپنا تیل اتنا زیادہ ہے کہ وہ سعودی عربیہ سے بڑا پروڈیوسر بن گیا ہے. کون سا؟ وینزویلا؟ نو امریکہ, USA. اچھا, وہ اس وقت بڑا پروڈیوسر ہے کیونکہ یار وینزویلا کے اس صدر نے کہا تھا کہ ہم اپنا تیل مارکیٹ میں ڈالنا چاہ رہے ہیں. کیا انہوں نے مارکیٹ میں تیل ڈالا؟ نو. یعنی اس کا مطلب ہے کہ امریکہ پیسے بنا رہا ہے, لیکن امریکہ میں سب سے زیادہ اس وقت افراط زر, اس وجہ سے 40 سال میں سب سے زیادہ افراط زر امریکہ میں آئی ہے. جی, اور مہنگائی کے اعداد و شمار کی وجہ سے ہی جمعے کو نیسڈیک, ڈاؤ اور S&P کریش کر گئی تھی. اور وہ بھلا کیا کر رہے ہیں, وہ بائیڈن ایڈمنسٹریشن بھلا کی کر رہی ہے یہ, ہاں جی ٹرمپ ولادیمیر پوٹن ولادیمیر پوٹن ایک دوسرے پہ الزام لگا رہے ہیں. وہ ٹرمپ کو بھی کہہ رہا ہے کہ ٹرمپ اور ولادیمیر پوٹن, وہ میں کل دیکھ رہا تھا کارٹون, دونوں کی نا برہنہ تصاویر بنائی ہوئی تھی. میں کہا فاشی پہ لا رہے ہیں. اچھا جی اچھا, اس میں اب جو ہے پیٹرول کی بات کر رہے ہیں. آگے چل کے بات یہ ہے کہ 455% ہائک پرپوز کر دیا پیٹرولیم لیوی میں. دادا جی توجہ. جی میں سن رہا تھا 850 ارب روپیہ اکٹھا کرنے کا ٹارگٹ رکھا نا بجٹ میں, 750 ارب روپیہ, 750, ابھی 135 اکٹھا ہو رہا ہے. لیکن گزشتہ حکومت نے اگر 500 ارب روپے کا ٹارگٹ رکھا تھا جو اس نے اچیو نہیں کیا بہرحال, جی, تو what does it mean, مطلب کہ 50% اضافہ ہوا نا پھر 750, تو آئل کی اس کے اندر اس حکومت نے 50% کا اضافہ رکھا نا. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ 750 ارب روپیہ پیٹرولیم لیوی سے جو اچیو کرنا ہے IMF کے کہنے پر, اور IMF اس پہ بڑا جو ہے نا اسٹرک ہوا ہے, وہ اچیو کرنے کے لیے منیمم 50 روپے فی لیٹر آج کی ڈیٹ سے نافذ کرنا پڑے گا, ورنہ یہ 30 جون پہ جا کے بھی اچیو نہیں ہوگا. نہیں وہ بھائی جان میں آپ کی اس بات سے متفق نہیں. دادا جی کیلکولیشن ہے ساری اس کی میں بھی کیلکولیشن ٹھیک ہے, بسم اللہ بھائی جان 30 روپے فی لیٹر
टोटल सब्सिडी का अमाउंट बनता है। ठीक है, तो 50 रुपए कैसे, अब 320 रुपए अगर आप पिछले, हाँ ठीक है आपकी बात करीने क्यास लगती है। पिछली सब्सिडी अगर हम जो पिछला पीडीएल जो था, पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी, उसकी टोटल अमाउंट 30 रुपए बनती थी, यूं समझ गए आप जी। तो उससे जमा होना था हमारा 500 अरब रुपए। हाँ जी। तो अब इन्होंने 750 अरब करना है तो 45 रुपए, हाँ 50 का ऐसे है ना, गिन के बैठो सारे। 45 रुपए आपको फौरी तौर पे लगा देनी चाहिए। लेकिन हुकूमत किस पे खेल रही है जी? उम्मीदों पे। मिफ्ता उम्मीदों पे मत खेलो, क्योंकि ये जो थे ना पिछली हुकूमत के, वो गौहर से पहले, ताबिश गौहर से पहले कौन थे भला अपने यार, अपने जो यार थे पंजाब आटा वालों के, वो बाबर नदीम बाबर, हाँ जी। ठीक है, नदीम बाबर साहब के दौर के अंदर तेल नेगेटिव में गया था जी, और ये इस उम्मीद पे बैठे रहे, और इन्हें उस वक्त $3.5 पर MMBTU के ऊपर LNG भी ऑफर हुई थी। ये इस पे बैठे रहे कि हम $2 पे लेंगे नहीं हुई, फिर सुक्का ही निकला है वहां से, ठीक है ना। तो इसलिए इनको उम्मीद थी, तो उम्मीदों पे मत खेले, अमलियात के ऊपर आइए जी। उम्मीदें मिफ्ता साहब को क्या है वो मैं आपको बता दूं जी। वो मैं कल भी बता चुका हूं, आज फिर बता देता हूं कि या तो यूक्रेन की जंग खत्म हो जाए और तेल नीचे आ जाए, और हम तेल की कीमत कम ना करें, और उसमें से हम 750 अरब रुपया निकाल लें, ठीक है, ठीक हो गया। और या फिर उम्मीद ये है कि ईरान के साथ न्यूक्लियर डील थ्रू हो जाए। ठीक, वैसे मुझे ये फार फेच लगती है, मेरा नहीं ख्याल होगी इतनी जल्दी होनी चाहिए, मेरा ये ख्याल नहीं कि इतनी जल्दी होनी चाहिए, होगी लेकिन एंड ऑफ जुलाई तक नहीं हो सकती, कम से कम मेरा ये ख्याल है। तो ये ख्याल ये है कि ये हो जाए, इधर डील हो जाए और ईरान का तेल फ्लड करे और इंटरनेशनल मार्केट में ऑयल प्राइसेस नीचे चले जाए। दूसरी बात जी, 1 जुलाई से सऊदी अरब ने अनाउंस कर रखा है कि वो अपनी आउटपुट में इजाफा करेगा, ये उसने वादा कर रखा अमेरिकन से, ठीक है, ठीक है। और शायद 1 जुलाई के बाद ही वेनेजुएला का तेल भी हिट करेगा इंटरनेशनल मार्केट को। तो मिफ्ता इससे होप लगा के बैठा है कि जब ये होगा तो ऑयल प्राइसेस नीचे आएंगी, हम अपनी प्राइसेस नीचे नहीं करेंगे, ये सिंपल जी। और वो पीडीएल निकाल लेंगे उसमें से और बाकी लॉसेस उसमें से पूरे कर लेंगे। अब हमको आदत तो पड़ गई होगी। बहरहाल ये उनका ऑप्टिमिज्म अपनी जगह के ऊपर है, हम इसको कुछ नहीं कह रहे, लेकिन हकीकत काफी तलख है, हकीकत बहुत तलख है। मेरा ख्याल ये है कि इन तमाम चीज़ों को नज़रअंदाज करते हुए मिफ्ता ने अगर IMF के साथ मुज़ाकरात करने स्टाफ लेवल के इसी हफ्ते में जाना है या वर्चुअल मुज़ाकरात करने हैं स्काइप के ज़रिए, तो मिफ्ता साहब को फौरी तौर पे तेल की कीमतें बढ़ा देनी चाहिए और IMF की जो डिमांड है उसके बराबर ले आनी चाहिए। यार 1 महीने लिए बढ़ा लो, फिर कम कर लेना। वो अब बढ़ा के IMF से डील उठा लें, और जैसे ही आप डील उठाएंगे तो हमारे दोस्त जो हैं वो हाथ में पैसे पकड़ के बैठे हुए हैं, वो पैसे डाल देंगे, मईशत जो है वो उठ जाएगी, फिर आप डॉलर को भी स्टेबल कर लीजिएगा। फिर आप जब प्राइसेस कम होंगी ऑयल की तो आप कम ना कीजिएगा, वहां से भी पैसा निकाल लीजिएगा, ठीक है ना जी। और एक विंडो ऑफ सब्सिडी के जरिए 150 अरब रुपया ज़रूरतमंदों में बांट दीजिएगा अजाफी। वैसे तो 325 अरब रुपया आपने बेनज़ीर इनकम सपोर्ट फंड को देना है, इसकी बजाय 325 अरब की बजाय 300 दे दें, और ये जो 25 अरब रुपया है ये टेक्निकल एजुकेशन पे लगा दें, ठीक है ना। और आप देखिएगा कि अगली दफ़ा बेनज़ीर इनकम सपोर्ट फंड से पैसे लेने वालों की तादाद जो है वो 20% कम हो जाएगी। करके तो देखें यार, टेक्निकल एजुकेशन को थोड़ी सी तवज्जो तो दे के देखें। वर्क फ्रॉम होम वाला ट्रेनिंग कोर्स टैप्टा ने शुरू करवाया था, अमेरिका से लेके आए थे वो ट्रेनर, और उन्होंने 2 कोर्सेज करवाए थे, 15-15 के 2 बैचेस थे।
या 20-20 के 2 बैचेस उन्होंने ट्रेन किए थे, ये टेक्निकल ट्रेनिंग कॉलेज गुलबर्ग के अंदर। वो जो 40 एक बच्चियां उन्होंने प्रेफर की थी, वो 40 एक बच्चियां जो हैं वो इस वक्त 40 एंटरप्रेन्योर हैं भाईजान, ठीक है। वो 40 एंटरप्रेन्योर हैं इस शहर लाहौर के अंदर, जिन्होंने आगे 20-20 30-30 सीटें रख ली हुई हैं, हॉल बना के, घरों के अंदर बना के, और वहाँ पे वो मुकामी बच्चियों से काम करवाती हैं। और उनको भी एक देखें ना यार, आप देखिए ना 12 से 15 हज़ार रुपया टीचर को तनख्वाह मिलती है प्राइवेट स्कूल के अंदर, उसकी निस्बत अगर 8 घंटे काम करने के एक बच्ची को 30,000 से 40,000 रुपया मिल जाए और वो बाइज़्ज़त तरीके से अपने मोहल्ले से में जाए काम करने और मोहल्ले से ही उठ के वापस आ जाए, तो कोई हरज है? दादी टाइम खत्म हो गया, मेरे रफ़ीक और सब आ गए ना, पर कोई हरज है? तो वो भाई उस ट्रेनिंग कोर्स को ना आपने थोड़ा सा एक्सपेंड करना था, ठीक है ना, लेकिन वो फिर बम धमाके शुरू हो गए, अमेरिकन नास गए। अगर कोई अक्लमंद होता तो वो उनसे वर्चुअली वो कंटिन्यू करवा लेता, क्योंकि वो किसी एनजीओ ने फाइनेंस किए थे, वो ट्रेनर जो थे, मास्टर ट्रेनर जो थे, वो किसी एनजीओ ने अनाउंस किए थे। अच्छा, और साथ में उन्होंने कहा था कि हम ट्रेनर को ट्रेन कर रहे हैं, हम आम लोगों को ट्रेन नहीं कर रहे, इनको आप आगे इस्तेमाल करेंगे और इनके ज़रिए ये आप यहाँ पे रोज़गार जनरेट करेंगे। अब वो जो 40 एक बच्चियाँ ट्रेन हुई थी, वो अपने अपने घरों में जाके उन्होंने अपने अपने काम शुरू कर लिए। पंजाब हुकूमत को या टैप्टा को उसको फॉलो अप करना चाहिए था कि बच्चिए तेन ट्रेनिंग इस गलों नहीं दवाई सी कि तू घर जाके काम शुरू कर, वो भी कर, ए जरा 5 घंटे की क्लास ते लिया कर रोजाना इत्थे आके। एजुकेशन का प्रोग्राम नहीं है, बहुत एजुकेशन का प्रोग्राम नहीं है, बहुत बोरियत हो रही है। दासू प्रोजेक्ट जो है उससे नए दौर की बुनियाद पड़ेगी मुल्क के अंदर। एक खुर्शीद शाह साहब ने कहा है, भला साजिश की हुई है जी, जो सूबा सबसे बड़ा मुखालफ है नए डैम्स का, उसके नुमाइंदा वजीर से कहलवा रहा है चाचू। अब ये देखो, ये बड़ी बड़ी साजिश है पीपल्स पार्टी के। अब चूंकि टाइम खत्म हो गया, मैं एक ही सांस में खबरें फेंकने लगा हूं। मैं भी एक ही सांस में फेंकी है मैंने। फर्टिलाइजर मोर एक्सपेंसिव होने जा रही है, खाद महंगी होने जा रही है। कितनी? 10% से भी ज्यादा शायद हो जाएगी। चले 1800 वाला 2000 का हो जाएगा बैग। जी, बैंकिंग सेक्टर पे जो टैक्स बढ़कर 42% हुआ, उस पर बहुत लेदे हो रही है। अच्छा, ठीक है जी। चलिए, अभी बजट अप्रूव तो नहीं हुआ ना। असेंबलर्स बहुत आना पी हैं, टैक्स बढ़ गया। और सबसे अहम खबर आज की जो मैं पढ़ना चाह रहा था, वाकयात में चले गए। 699 अरब रुपए की जो सब्सिडी बराह रास्त देने वाली जो है अगले माली साल के लिए जो रखी है, उसमें से 570 अरब रुपया पावर सेक्टर को मिलेगा। सबसे बड़ा बेनिफिशियरी उसका पावर सेक्टर होगा। 34 अरब रुपया दीगर जो शोबा जाता उन्हें मिलेगा। पैस्को को 7 अरब रुपया, यूटिलिटी स्टोर 17 अरब और पेट्रोलियम को 71 अरब। पेट्रोलियम की ही खबर इसके साथ में एक जोड़ के पढ़ने लगा हूँ। हुकूमत जो है वो 1.144 ट्रिलियन 1144 1440 अरब रुपया 1144 अरब रुपया 1144 अरब रुपया ऑयल और गैस सेक्टर से इकट्ठा करेगी। मतलब डिविडेंड देने जा रही है, गवर्नमेंट की आमदनी तो वहीं से आएगी। हाँ, ज़ाहिर है नहीं, उनके वो भी तो होते हैं, पेट्रोलियम लेवी वगैरह, लाइसेंस वगैरह भी ऑक्शन होते हैं कुओं के। हाँ जी, हाँ, कुओं के। उससे भी ये बड़ा ऑप्टिमिस्टिक किस्म का है वैसे, जिसे कहना चाहिए। वीकली इन्फ्लेशन 3 साल के बुलंद तरीन लेवल पे पहुंच गई। हाय कितनी? वीकली इन्फ्लेशन जो है वो 2.67% बढ़ने के बाद, इसके यहाँ नंबर अगर मुझे मिल पाए 23.98%। CPI होगी, हेडलाइन नहीं होगी। जी जी, हैं, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स होगी। SPI है। हाँ, सेंसिटिव प्राइस इंडेक्स है। जी जी, SPI है, CPI नहीं है। चलो, सेंसिटिव प्राइस इंडेक्स जी, ठीक है ना, किराया भी पा लो ਇਹਦੇ ਚ। वो CPI होती सिर्फ किचन इन्फ्लेशन ना, ये SPI जो है ये किराया शुराया, ये सफर ये सारा कुछ। यार मैंने क्या सुना है, यार टाइम बहुत ज्यादा हो गया, मैंने क्या सुना है, हाँ। सर अपने तमाम इदारे जो है वो स्टेट बैंक के साथ उनके मामला शेयर करने जा रहे हैं वॉलंटियरली। इज इट पॉसिबल? शेयर नहीं करने जा रहे, अकाउंट्स ट्रांसफर करने जा रहे हैं। वो तो IMF की शर्त थी। हाँ जी, गुडविल तो क्वेश्चन ना हुआ नहीं, उसी कंडीशन के तहत ही करने जा रहे हैं ना, कि इतना बड़ा इकोनॉमी का शेयर सर मैनेज करते हैं तो उसका हिसाब किताब ही कोई नहीं। इतना बड़ा, सबसे बड़ा। हाँ, तो वो सर ने फिर भला क्या कहा जी कि हम सरेंडर करेंगे तो
بڑے لوگوں کے سامنے ظاہر ہے تو اسٹیٹ بینک کے پاس ڈائریکٹ شیئر جائیں گے, کسی بینک میں نہیں جائیں گے, اسٹیٹ بینک کے پاس ڈائریکٹ اپنا اکاؤنٹ لے کے جائیں گے. تو اسٹیٹ بینک انہوں نے کہا چلو تو اسٹیٹ بینک جی کار لو اپنا اکاؤنٹ, لیکن مانیٹر تو وہ پائے گا نا, ٹھیک ہے نا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ تھائی لینڈ کے اندر AGM نہیں ہوگی پھر. تنتی تو نہیں ہے, اسلام آباد اچھی جگہ ہے, ظاہر ہے نہیں, موربن اچھی جگہ ہے, مری اچھی جگہ ہے نہیں. تو وہ ایک بنی گالا کے ایک رہائشی نے KPK کی 600 کنال زمین جو کہ پنجاب کے ساتھ جڑی ہوئی ہے اور اسلام آباد سے اس پہ بیٹھیں اگر تو وہ سیدھی آپ جاتے ہیں, اللہ آپ کا بھلا کرے, اس تک پہنچ جاتے ہیں. سڑک بنوائی ہے باقاعدہ, اس کیپٹل ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے خرچے سے سڑک بنی ہے اس پلاٹ تک جی, ٹھیک ہے نا. وائنڈ اپ کرتے جلدی سے. بنی گالا 2 بننے جا رہا ہے. فاروق فیصل خان نے خبر دی ہے, اس کی خبر آن لائن پڑی ہوئی ہے, دیکھ لیجئے گا. ٹھیک ہوگا, آخری جملہ اللہ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق. آمین دادا جی, بہت شکریہ. ناظرین اکرام, پولیٹیکل اکانومی کا پروگرام دادا پوتا شو آپ دیکھ رہے تھے. یہ تھا آج کا دادا پوتا شو. میں امید کرتا ہوں کہ آج کا پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا. وسیم احمد کو دادا جی کے ساتھ اجازت دیجیے, آپ سے ملاقات ہوگی کل تک کے لیے اللہ حافظ.